अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले वही दुआ कि अल्लाह ताला आप सबको बहुत बहुत खुशियाँ अता करे और कोई गम आपके पास ना आए। मैं बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ उन सभी बच्चों का, सभी दोस्तों का और सभी वेल विशर्स का कि जिन्होंने मेरी पहली 2 वीडियोज़ को बहुत पसंद किया, देखा और बहुत ही एनकरेजिंग कमेंट्स मुझे अता किए, मेरी हौसला अफ़ज़ाई की, बहुत अच्छे मशवरे भी दिए। चूँकि मैं अक्सर अपने दोस्तों के साथ जब मिल बैठता था या बच्चों के साथ कभी गपशप करता था, तो एक बात का ज़िक्र मैं अमूमन किया करता था। बेसिकली उसके पीछे मकसद होता था कि हमारे मुआशरे में जो कुछ मसाइल हैं, मैं अभी ये नहीं कहूँगा कि मसाइल का ढेर है, लेकिन बहरहाल मसाइल हैं, तो हम कभी उनके सॉल्यूशन के ऊपर बड़ी संजीदगी के साथ, बड़े तहम्मुल के साथ बात नहीं करते थे। तो मैं ऐसे कहा करता था कि यार, मेरा दिल करता है कि मैं भी एक रिटायर होने के बाद एक पॉलिटिकल पार्टी बना लूँ, जिसका नाम रखूँगा लस्सी एंड टी पार्टी। चूँकि आधा मुल्क हमारा गर्म है और आधा सरद है, तो इस निस्बत से इसका नाम हम रख देंगे लस्सी एंड टी पार्टी। मकसद वही था मेरा, यानी मेरा ज़ाती एक्टिव पॉलिटिक्स में आने का कोई इरादा नहीं है, लेकिन मेरे वेल विशर्स या कोई और शख्स अगर इस नाम से कोई पार्टी बनाना चाहेगा तो भाई ज़रूर बनाए। मैं जहाँ तक मुमकिन हो सका एक एडवाइज़री काउंसिल का मेंबर ज़रूर रहूँगा, इसलिए कि जब आपके पास दलील की क़ुव्वत होती है, जब आपके पास मशवरा देने वाले लोग बहुत अच्छे होते हैं, तो फिर वो चीज़ बहुत अच्छे से निखर के सामने आती है, लोगों के दिल को भी लगती है, लोग उसको तस्लीम करते हैं। जब लोग तस्लीम करते हैं तो तभी वो वोट के लिए घर से बाहर निकलते हैं। तो ये मेरा मकसद था जब मैं बात किया करता था। अगली बात पॉलिटिक्स, यानी ये बात हर बंदा सोचता है कि पॉलिटिक्स क्यों करे, क्या ज़रूरत है पॉलिटिक्स की। लेकिन मैं जिन बोरिया नशीनों से सीखता हूँ, उनकी कदम बोसी करता हूँ, आप दोस्तों से मिल बैठता हूँ, गपशप करता हूँ, आपसे लर्न करता हूँ, मैं अपने बच्चों से बहुत कुछ सीखता हूँ। फिर मेरी खुद अपनी एक ऑब्जर्वेशन है, फिर उसके बाद जो मेरा एक व्यू पॉइंट बनता है वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। मैं ज़ाती तौर पर पॉलिटिक्स करने का बहुत कायल हूँ, लेकिन शर्त ये है कि पॉलिटिक्स की जो डेफिनेशन जो ट्रूली इस्लाम देता है, वो पॉलिटिक्स, यानी वो पॉलिटिक्स जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने की, कि मदीने की गलियों में रातों को फिरना, लोगों के दर्द मालूम करना, लोगों की ज़रूरियात का पता करना, उनको पूरा करना, वो हज़रत उमर। और फिर जब उनसे ये दरियाफ़्त किया गया एक बार कि हज़रत इतना सारा बड़ा इलाका आपने फ़तह कर लिया, इतनी सारी इस्लाहात आपने कर दी, आखिर इसके पीछे राज क्या है? तो वो फरमाने लगे व अमरुहुम शूरा बैनहुम, कि यार मिल बैठो, आपस में मशवरा करो। जब मिल बैठेंगे, एक टीम वर्क होता है, एक मशवरा आप कर लेते हो, तो फिर अल्लाह ताला भी करम फरमाते हैं, तो कोई ना कोई बात समझ में आ जाती है। ये नहीं है कि बात समझ में नहीं आती। लेकिन होता क्या है, हम अपने मनपसंद लोगों को अपने करीब बुलाते हैं और उनसे मशवरा कर लेते हैं, लेकिन हम इस सिलसिले में अल्लाह की बात नहीं मानते, जबकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हमें खूबसूरत हिदायत अता की है कि फस्अलू अहला ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून। अगर तुम्हें किसी बात का इल्म ना हो तो फिर क्या करें, अहल ज़िक्र के पास जाएं और उनसे बात करें, उनसे मालूमात ले लें। अब इस आयत के इस हिस्से की जो अमूमी माना जब हम लेते हैं, तो उसका मतलब यही है कि आप एक्सपर्ट्स के पास जाएं। मैं यहाँ ये थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि उलमा ने अहले ज़िक्र में कुछ शराइत मुकर्रर की हैं, मैं यहाँ पर सिर्फ 2 का ज़िक्र करूँगा। पहली बात कि वो अपने उस फ़न के, उस काम के, उस हुनर के
ماہر ہوں، یعنی دنیا تسلیم کرے کہ واقعی وہ اپنے اس فن کے، اس کام کے ماہر ہیں۔ اور دوسری بات کہ وہ سچ بولتے ہوں، چاہے کسی طرح کے بھی حالات ہوں، لیکن وہ سچ بولتے ہوں، سچ کا ساتھ دینے کے لیے تیار رہتے ہوں۔ تو یہاں پر اگر میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دوں، میرا چھوٹا بھائی بہت دعاؤں میں ہے، وسیم اکرم مجھے بہت پسند ہے، پوری دنیا اس کو پسند کرتی ہے، اس کے ہنر کو پسند کرتی ہے، مانتی ہے۔ وہ کرکٹ کا ایکسپرٹ ہے، لیکن دوسری طرف جب وہ کرکٹ کی بات کرتا ہے تو سچ بولتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ بھی کمال عطا کیا ہے کہ ماشاءاللہ بڑے احترام کے ساتھ بڑے خوبصورت لب و لہجے میں بات کرتا ہے۔ تو یہ ہے یعنی میرا جو پالیٹکس کرنے کا، یا یوں کہہ لیں کہ ایک سوچ ڈیولپ کرنے کا ارادہ ہے، وہ یہی ہے۔ پہلی بات، مشورہ کرنا۔ مشورہ بھی کس سے، آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اور دوسری بات، ایک ہی دھن آپ کے یہاں پر سمائی رہنی چاہیے، اور وہ ہے خدمت، خدمت، خدمت۔ جیسے بہت پیاری سی حدیث مبارکہ ہے کہ الخلق عیال اللہ، کہ یہ جتنی بھی مخلوق ہے یہ اللہ کا کنبہ ہے۔ تو بھائی اس اللہ کے کنبے کا خیال رکھنا، یہی تو پالیٹکس ہے، یہی ان کی فلاح کے لیے سوچنا، ان کی فلاح کے لیے کوئی کام کرنا، چاہے وہ کہیں بھی ہے۔ آپ تعلیمی ادارے لے لیں، آپ ہاسپٹل لے لیں، آپ کارخانے لے لیں، وزارت خارجہ کو لے لیں، داخلہ کو لے لیں، کہیں بھی لے لیں۔ لیکن میں جو گزارش کروں گا آپ سبھی سے کہ بینگ اے ٹیچر، میرا تو ایک ہی کام ہے کہ ادھر سے سیکھنا، ادھر سے مشورہ کرنا اور آپ تک پہنچا دینا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ میں کافی بہتر کام کر لیتا ہوں، بس اسی طرح سے میری حوصلہ افزائی کرتے رہیے گا کہ میں اپنا یہ کام جاری رکھوں، اور آپ لوگوں کی طرف سے جو بھی اچھا مشورہ آئے گا میں یقیناً اس کو آنے والی ویڈیوز میں کہیں نہ کہیں اس کا ذکر ضرور کروں گا، یا آپ میرے لب و لہجے میں اس کا کوئی نہ کوئی اثر ضرور دیکھیں گے۔ تو یہ ہے بیسیکلی لسی اینڈ ٹی پارٹی کا جو تھیم ہے، جو ایک آئیڈیا ہے جو میرے مائنڈ میں ہے، جو کہ آنے والی ویڈیوز میں جہاں کہیں ہماری گفتگو ہوا کرے گی، چونکہ اس کا ذکر آئے گا، میں اکثر اس کا ذکر کروں گا کہ جی جب ہماری لسی اینڈ ٹی پارٹی یعنی ایل ٹی پی کی حکومت آئے گی تو ہم یوں کریں گے، ہم یوں کریں گے، لیکن ہنستے مسکراتے۔ کیوں؟ کہ تحمل سے بات کرنا، بڑے ہنستے مسکراتے بات کرنا، یہی تو دین چاہتا ہے کہ پہلے تحمل سے دوسرے کی بات مکمل طور پر سنیں، اور پھر اس کے بعد آپ اپنی بات کریں۔ میں اسی قبیل کا انسان ہوں، بلکہ میں کہوں گا کہ میں ایک بہت ادنا سا اسٹوڈنٹ ہوں ان دو بہت قیمتی انسانوں کا، ایک انور مقصود صاحب اور ایک انور مسعود صاحب۔ میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، ان کے لب و لہجے سے۔ میں ہمیشہ سے، وہ میری دعاؤں میں رہتے ہیں، میں ہنستے مسکراتے ہی رہنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو بھی ہنستا مسکراتا رکھے، آپ کے پاس خوشیوں کی کبھی کوئی کمی نہ ہو، کوئی غم آپ کے قریب نہ آئے۔ بس اسی طرح میرا ساتھ دیتے رہیے گا، اور میں بھی آپ لوگوں تک انشاءاللہ اچھے سے اچھے نظریات، اچھی سی باتیں آپ ہی ایکسپرٹ سے سیکھتے ہوئے آپ تک پہنچاتا رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔